फरमाया फौत होने के बाद ही उससे मांगी जा सकती है। कमाल है, लोगों ने ड्रामा बनाया हुआ है, नहीं मांगना चाहिए था। क्यों नहीं मांगना चाहिए था? तो फरमाया जब अपने मजार में चला जाए तब वो बंदों की ज्यादा मदद करता है। दुनिया में रह के वो मदद थोड़ी करता है, कब्र में जाके ज्यादा करता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, आज हम जिस सवाल से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो ये है कि आज के मुआशरे के अंदर आप देखेंगे पीरी मुरीदी यानी बाबे, अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। हैरान की वाली बात यह है कि बरेलवी मकतबा फिक्र के जितने भी मौलवी देखेंगे इल्ला के बीच में से कोई छोड़कर, उनकी ये ड्यूटी है कि आपने गैरुल्लाह की कब्रों को सजदे करवाने हैं कौम को कह कह के। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। गैरुल्लाह के सामने आपने झुकना है, यानी कहना ये फाड़े बाबे ने इंज कर देता। तो नाज़रीन, ऐसे ही हम आज आपको एक ऐसे मौलवी की वीडियो दिखाने जा रहे हैं जिसका कहना यह है कि उसने अपने मुरीद को, यानी वो मौत की कश्मकश में था और उसने अपने मुरीद की 20 साल उम्र और ज्यादा कर दी पीर साहब ने। आइए नाज़रीन, हम उसी की ज़बानी वीडियो देखते हैं, फिर इंशाल्लाह नाज़रीन इसी वाला से हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिलके वीडियो करते मुझे याद आया है मिस मिस्कीन ने भी काफी लोगों को ऐसी तहरीरें लिख के दी हुई हैं। उनमें से आज एक मास्टर साहब बैठे, मास्टर यासीन खड़ा हो, इसके पास मेरा रुका है, मैंने इसको लिख के दिया हुआ है। कम से कम 8 साल हो गए मास्टर जी, 8 साल हो गए मास्टर बीमार था, इसकी हालत बड़ी नाजुक थी। ये मास्टर मौतो हयात की कश्मकश में था, डॉक्टर हकीम कोई इलाज समझ नहीं आ रहा था। मुझे पता लगा वो हमारा प्रसंगी है बड़े प्यार वाले, मैं इसकी इयादत करने 55 ओडा वाले में चला गया, इसकी इयादत की। ये बेचारा बड़ा परेशान, दिल बर्दाश्त था। मैं के मास्टर परेशान ना हो, तू मरदा नहीं हाले, तो मैं के तेनू यकीन ना आवे तो मैं तेन लिख के देना, फिर लिख के दे दे। मैं के तू मेरी गल से यकीन कर लेंदा तो चंगा सी, कोई गल नहीं, लिख के दे देना। मैं कागज कलम मंगा के ले कागज कलम, कहने काफी पई लिख ही दे। मैं ठीक है तेन लिख के देना। मास्टर कितना अरसा जीने, 5 साल लिखा। मैं के मास्टर मुंह पे खड़ा है, वो असरार मुंह पे गवाह है। मैं के मास्टर खुदा दी कसम जिन्नी लिख के देंगा, एक दिन पहले मर जावे मैं जिम्मेवार बैठा, मैं जिम्मेवार हां। बंदा थोड़े सामने, गवाह भी सामने बैठे, मैं लिख के देना। 5 साल लिखा, कहने ऐसे कर 10 साल कर दे। मैं कि मास्टर लिखा 10 साल, कहते आप ऐसे करो 15 कर दो। मैं कि मास्टर जी 15 साल लिखा, कहते 20 कर दे। जो 20 में लिखा लगा, मैं कि चलो 20, कहते 25 कर दे। मैं कि मास्टर सोच ले, एक गल तेन दस देवा, 25 साल ही जीवेगा, आखिर बहुत होने, 30 साल जीवे ता ही मरने, ठीक है ना। 25 साल लिखवाया मेरे ख्याल, 20 साल लिखो, 20 साल जनाब इन्हें मास्टर जी लिखवाए। ओदे थले मैं लिखा मैं मिस्कीन ख्वाजा मोहम्मद यूसुफ नक्शबंदी अल्लाह दी रहमत नू सामने रख के इहदे नाल जुबान दे रहा कि ये 20 साल जिंदा रहे, मालिक दी उम्र बरकत दे दे, ते तू करम फरमा, ये लिखे दी लाज रखी, थले सहन करके नु जिद्दा। मैं के मास्टर पढ़, हुण तेन कुछ नहीं होंदा, खुदा दी कसम है, आज कुछ कल कुछ। ये मास्टर छाला मारदा, 8 साल जिंदगी पीती खड़ा जे, ओ खड़ा है। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाज़ा फरमाई। अब नाज़रीन, आप सहीह बुखारी की हदीस का मुताला करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा इब्राहीम दुनिया से जा रहा है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों पे उठाया हुआ है, आंखों से आंसू जारी हैं कि हमारे महबूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे की उम्र लंबी नहीं कर सकते थे। तो खैर नाज़रीन, हम अगली बात करते चलें। हयातुल हयावान अल्लामा कमालुद्दीन की किताब है, उन्होंने बड़ा ही कमाल का एक वाक़या लेके आए। अल्लामा कमालुद्दीन वो वाक़या भी बड़ा कमाल का लेके आए हैं। कहते हैं जी, एक छोटी सी चूंटी, उसको एक बेर मिला, छोटा सा बेर, वो लेकर नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हो गई। कहने लगी, अल्लाह के नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम जी,
یہ میں آپ کے لیے تحفہ لے کر آئی ہوں، اس تحفے کو قبول فرما لیں۔ اب نبی سلیمان علیہ السلام نے بیر دیکھا تو وہ چونٹی، وہ کیڑی کہنے لگی نبی سلیمان علیہ السلام جی اگر آپ میرے تحفے کو دیکھ کر مسکرائیں تو کم سے کم اتنا ضرور سوچئے گا کہ یہ تحفہ میں آپ کے لیے کیسے لے کے آئی ہوں۔ یعنی جب میں بیر لے کر آ رہی تھی کبھی بیر میرے اوپر ہوتا تھا، کبھی میں بیر کے اوپر ہوتی، کیسے لے کے آئی یہ کم سے کم آپ سوچئے گا۔ خیر نبی سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے اے کیڑی، اے چونٹی، میں نے تیرے اس تحفے کو قبول کر لیا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ میں بھی آپ کو دوں گا، شرط یہ ہے کہ میں بھی آپ کو کچھ دوں گا۔ تو نبی سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے چونٹی مانگ، کیڑی مانگ، کیا مانگنا چاہتی ہو؟ نبی سلیمان علیہ السلام سے چونٹی یہ بات کہہ رہی ہے انت ضعیف، آپ تو خود کمزور ہیں، آپ مجھے کیا دے سکتے ہیں؟ کہنے لگے نہیں جی آپ مانگو۔ 3 مرتبہ کہا تو چونٹی کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے زد فی رزقی زد فی عمری، یعنی میرے رزق کے آپ 4 دانے بھی بڑھا دیں اور میری عمر کے 4 دن زیادہ کر دیں، یعنی عمر زیادہ کر دیں۔ اب نبی سلیمان علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو آگے، کہنے لگے چونٹی یہ میرا کمال نہیں ہے، یہ میرا اختیار نہیں ہے، یہ میرے بس کی بات نہیں ہے، رزق بھی اللہ بڑھاتا ہے اور عمر بھی اللہ بڑھاتا ہے۔ لیکن یہاں پہ آج کا جو مسلمان ہے نا، یہ آج کے جو بابے ہیں یہ کہتے ہیں نہ اسی بھی کر سکنے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ ہم دعا ہی کرتے ہیں اللہ پاک ایسے لوگوں کو سمجھ عطا فرمائے، اور یہ بھی دعا کرتے چلے اللہ پاک ایسے لوگوں کو بھی عقیدہ توحید نصیب فرما دے۔ ناظرین اگر عقیدہ توحید ہوگا تو بندہ کامیاب ہے، ورنہ اگر میں آپ کو دلیل دوں، میں خود تو ترجمہ نہیں کروں گا لیکن آپ کو آیت کا نمبر بتا دوں گا، خود آپ نے آیت کا ترجمہ کرنا ہے، پھر آپ سوچئے گا۔ سورہ انعام کی آپ 88 آیت پڑھیں گے، اس کے اندر 18 نبیوں کا ذکر لے کر اللہ پاک نے کیا فرمایا، یعنی کیا فرمایا ہے نبیوں کو، یہ آپ نے ترجمہ خود کرنا ہے، کیونکہ اگر میں کروں گا آپ کے کوئی نہ کوئی فتویٰ لگانے پہ چلیں گے، کیونکہ قرآن کی بات کر رہا ہوں۔ اور اگلی بات آپ نے سورۃ انعام کی 88 آیت دیکھنی ہے، اور دوسرے نمبر پہ آپ نے سورہ زمر کی 65 یعنی 65 نمبر آیت کا آپ نے خود ترجمہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے آگے یہ مجھے کمنٹس کے اندر آپ نے بتانا ہے کیا یہ میں غلط بات کر رہا ہوں، آپ خود ہی ترجمہ پڑھیے گا۔ باقی ناظرین یہاں پہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا اور سچا نمازی بنا دے، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی ایمان والی لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے۔ جزاکم اللہ خیرہ، احسن الجزاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔